बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने अपना वो मिज़ाइल शो कर दिया जिससे वो अमेरिका को शिकस्त दे सकता है। जी हाँ, सोचने में ये बात अजीब सी लगती है, लेकिन जो हाइपरसोनिक ब्लास्टिक मिज़ाइल अल-फतह-2 है, उसको लॉन्च कर दिया गया है, जिसकी स्पीड जो है माक 15 है। इसको आप इस तरह से समझे कि और चाइनीज़ जो DF-17 है उससे भी ये 2 माक ज़्यादा, यानी आवाज़ की रफ़्तार से 15 गुना ज़्यादा रफ़्तार के साथ ये मिज़ाइल जाता है। इससे पहले अल-फतह-1 का जो है उसने मुज़ाहरा किया था। हाइपरसोनिक मिज़ाइल है, और हाइपरसोनिक मिज़ाइल आप जानिए कि जो इस वक्त दिफाई निज़ाम अमेरिका के मिडल ईस्ट में और इसराइल में मौजूद हैं, जिसमें एरो 3 मौजूद है, थॉड है, पेट्रियट है, वो इसको नहीं रोक पाएंगे। वैसे तो वो अल-फतह को भी नहीं रोक पाए थे, जिसकी रफ़्तार जो थी 13 से 14 माक थी, लेकिन ये अल-फतह-2 है जिसकी रफ़्तार 15 माक है, और कोई पेट्रियट कोई थार इसको रोक नहीं पाएगा। ईरान का ये मिज़ाइल गेम चेंजर है। ईरान ने वो मिज़ाइल शो कर दिया जिसका इंतज़ार था, और कहा जा रहा था कि ईरान की टेक्नोलॉजी महफूज है। कल अब्बास अरागची ने जब कुवैती हम मनसब से बात की थी, तो उन्होंने ये एक बात ज़रूर कही थी कि ईरान की तमाम टेक्नोलॉजी जो है वो महफूज है, यानी उसको कोई नुकसान किसी जंग में नहीं पहुंचा है। और यही वो ईरानी हाइपरसोनिक मिज़ाइल है अल-फतह-2, जिसका ऐलान कर दिया गया है। इसका तजर्बा 2024 में पहली मरतबा किया गया था, लेकिन फ़ौज के हवाले नहीं किया गया था। अब उसको फ़ौज के हवाले कर दिया गया है। मार्क 15 मैंने आपको बताया, आवाज़ की रफ्तार से 15 गुना ज़्यादा, 1500 किलोमीटर इसकी रेंज है। ये MIRV है, यानी गाइडेड व्हीकल है। इसके अंदर बहुत सारे मिज़ाइल जा सकते हैं। ज़्यादा देर तक फ़ज़ा में ग्लाइड कर सकता है और सिमत बदलने की सलाहियत रखता है, यानी अगर इसकी तरफ मिज़ाइल्स आएँ तो इसकी सिमत को तब्दील भी किया जा सकता है, और इसके लिए कंट्रोल है। अच्छा, दिफाई निज़ाम से बचाओ इसका बहुत ही बेहतरीन है। मैंने जिस तरह से जिक्र किया कि कोई और रवायती बैलिस्टिक मिज़ाइल हो तो वो अमरीकी पेट्रियट या थॉड या इजरायली एरो 3 का निशाना बन सकता है, लेकिन ये बच सकता है। और ये इसका जो लैंड बेस्ड इसका प्लेटफॉर्म है, यानी ट्रक माउंटेड नहीं है, ज़मीन से, जैसे अमूमन रशियन टेक्नोलॉजी होती है जो ट्रक माउंटेड कम है। चाइनीज़ जो है जैसे DF-17 है, वो ट्रक माउंटेड है। रफ़्तार मैंने आपको इसकी बता दी, रेंज बता दी। इसके जवाब में अगर आप कहें तो किंजल है रशिया का एक मिज़ाइल, लेकिन रफ़्तार में वो भी कम है, 10 से 12 माक उसकी स्पीड है, 2000 किलोमीटर तक वो जाता है। चीन का DF-17 है, इसकी भी माक 10 है, यानी आवाज़ की रफ़्तार से 10 गुना। लेकिन ईरान ने कमाल कर दिया कि ईरान ने माक 15 का एक मिज़ाइल बना लिया है, जिससे अब ना इसराइल बचेगा ना अमेरिका का कोई हमती। याद रखें, अमेरिका के जो अलाए हैं, जैसे यूरोपियन ममालिक हैं, अमेरिका ख़ुद तो दूर बैठा है, लेकिन वो अपने यूरोपियन ममालिक को जो उसके समझे उसके इत्तेहादी हैं, उनकी जान को ख़तरे में डाल रहा है ईरान के साथ जंग शुरू करके। तो अगर ईरान के साथ जंग शुरू होती है तो फतह-1 जो था उसने पिछली इसराइल ईरान वॉर में तिल एबब में गिरकर बताया था कि उसके जवाब के लिए कोई थाड, कोई पेट्रियट, कोई एरो 3 मिज़ाइल की कोई हैसियत नहीं है, इसको नहीं रोक पाएंगे। लेकिन अब अल-फतह-2 जो है वो इस्लामी पासदारान इनकलाब, जो फ़ौज का नाम है उनकी, उसके हवाले कर दिया गया है। ये एक ऐसा मिज़ाइल है जिसको रोकना जो है वो मुमकिन नहीं है। और ये बुनियादी बात है कि इससे पहले ईरान ने इसको इस तरह से अपनी फ़ौज के हवाले नहीं किया था। अमेरिका धमकी पे धमकी लगा रहा था और कह रहा था कि शायद वो रोक सकता है, लेकिन नहीं रोक सकेगा। अगर इसकी वजाहत चाहते हैं तो एरो 3 है जी, इसराइल का मिज़ाइल, उसकी मैं आपको पढ़ देता हूँ कि लॉन्ग रेंज ब्लास्टिक मिज़ाइल्स को इंटरसेप्ट कर सकता है। बुलंदी 100 किलोमीटर है इसकी। टेक्नोलॉजी हिट टू किल है, वार नहीं बराह रास्त टकराव है, यानी मिज़ाइल से मिज़ाइल टकराता है। फोकस ईरान के शहाब 3 जो अल-फतह-1 है, ये उसका है,
اس کو فوکس کر کے، اور سجیل ایک اور میزائل ہے ایران کا سجیل، اس کے بارے میں بھی کبھی کسی دن بات کریں گے، اس کو فوکس کر کے ایرو 3 جو ہے یہ ٹیکنالوجی بنائی گئی تھی۔ اس کے بعد تھرڈ ہے جی، یہ ٹرمینل فیز میں ہے، بلاسٹک میزائل کو ہٹ کرتا ہے، بلندی 150 کلومیٹر ہے، فوکس اس کا میڈیم رینج بلاسٹک میزائلز ہیں، ہائپرسونک بلاسٹک میزائل نہیں، میڈیم رینج، دیکھیں میڈیم رینج MR-20M جو کہ کم رفتار سے، لیکن جو فتح 2 ہے یہ زیادہ رفتار کا میزائل ہے، اس لیے اس کا کوئی جواب جو ہے نہ ایرو 3 کے پاس ہے، نہ ٹریجیکٹری کے پاس ہے، نہ کسی اور سسٹم جو ہے جیسے پیٹریاٹ ہے اس کے پاس ہے۔ یہ میزائل جو ہے آنے کے بعد میرا خیال ہے کہ ایران پر حملہ جو ہے وہ اس کو کرنے کی حماقت جو ہے امریکہ نہیں کرے گا، لیکن مڈل ایسٹ میں موجود تمام عرب ممالک نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنے فوجی اڈے ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ اس میں بلا شبہ کوئی اسلامی بھائی چارے والی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ایران پر جہاں سے حملہ ہوگا، ایران حق بجانب ہوگا وہاں پر حملہ کرنے کو، تو اگر ایران وہاں پر حملہ کرتا ہے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہاں کی کیا صورتحال ہوگی۔ یہ ممالک اس قابل نہیں ہیں کہ ایرانی حملوں کو روک سکے، وہاں پر کوئی آئرن ڈوم نہیں ہے، نہ کوئی گولڈن ڈوم ہے۔ آئرن ڈوم جو ہے وہ اسرائیل میں ہے صرف، اور اسرائیل اگر ان میزائلز کو نہیں روکے، الفتح کو نہیں روک سکا تھا تو الفتح 2 کو کیسے روکے گا؟ یہ وہ بات ہے جس کو لے کر تمام خلیجی ممالک نے امریکہ سے کہا جی تھینک یو ویری مچ، آپ کی جتنی ایئر بیس استعمال کرنی تھی کر لی، کریں، لیکن آپ ایران کے خلاف یہاں سے کوئی میزائل کوئی جہاز جو ہے اس کو نہیں اڑائیں گے۔ اور اسی لیے 5ویں بحری بیڑے کے ہونے کے باوجود ابراہم لنکن کو بلایا گیا ہے ناردرن چائنیز سی سے، یعنی وہاں سے بلا کر اس کو یہاں پہ انسٹال کیا جا رہا ہے تاکہ ایئر بیس بنائی جائے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں الفتح میزائل جو ہے یہ انتہائی ایکوریٹ میزائل ہے، راستہ بدل سکتا ہے، کسی میزائل کے جو ہے انٹرسیپشن میں نہیں آ سکتا ہے۔ یہ وہ خطرہ ہے جو شاید امریکہ کو روکے، امریکہ جو کہ ایران کو شاید وینزویلا سمجھ رہا تھا، لیکن رشین وزیر خارجہ کے بیان کے بعد کہ ایران اور رشیا کے دفاعی معاہدات ختم نہیں ہوئے، ابھی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان معاہدات کی روشنی میں رشیا ہر ممکن کوشش کرے گا کہ ایران کی حفاظت کی جائے، اور ایران خود بھی میزائل ٹیکنالوجی میں بہت آگے تک نکل گیا۔ ابھی سے کچھ دیر پہلے میں نے ایک مکمل ویلاگ کیا ہے عدیل کے ساتھ، جس میں میں نے بتایا ہے کہ ایران کے پاس کون کون سے بلسٹک، کروز اور اینٹی شپ میزائلز موجود ہیں، وہ بھی ضرور دیکھیے گا۔ لیکن الفتح 2 جو ہے اس نے بالکل نقشہ ہی جنگ کا بدل دیا ہے۔ اب امریکہ ایک بار نہیں 1000 بار سوچے گا ایران کے اندر داخل ہونے میں، کیونکہ ایران نے الفتح 2 چلا دینا ہے، جس کے بعد نہ اسرائیل بچے گا نہ ہی امریکہ کا کوئی اڈا یا بحری بیڑا۔ تو امریکہ کا سوچنا ہے کہ اس نے ایران کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، کیا وہ کھلی جنگ کرے گا یا ویسے ہی سازش رچے گا جیسی اب سے 13-14 دن پہلے اس نے مہنگائی کے نام پر مظاہروں سے شروع کی تھی، اور پھر اس کے بعد ایکٹیویٹ کیا اپنے ملک میں بیٹھے واشنگٹن میں بیٹھے ہوئے رضا شاہ پہلوی کو کہ وہ وہاں ایران میں اپنے حمایتیوں کو کہیں کہ وہ جاری رکھیں مظاہرے، لیکن ایرانی گورنمنٹ نے انتہائی خوش اسلوبی کے ساتھ نہ صرف مظاہروں کو ختم کر لیا، بلکہ انہوں نے اب تو انٹرنیٹ بھی کھول دیا ہے تاکہ لوگ انٹرنیٹ تک رسائی حاصل کر سکیں۔ یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ ایران خاموش بیٹھا رہے، ایران چپکے سے میزائل ٹیکنالوجی پر کام کرتا رہا، اور اب الفتح 2 لا کر اس نے امریکہ کی بینڈ بجا دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔